बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में अगस्त के पहले हफ्ते में प्रैक्टिकली हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। जी आया नू, अल्लाह आपकी ज़िंदगी में सत्य खैरा रखे। इस हफ्ते में 9 अगस्त जो मार्क कर लीजिएगा, मेरा बर्थडे आने वाला है। और जो है मेरा क्योंकि बिलीव है कि बर्थडे जो है वो आपका, वहाँ से आपकी ज़िंदगी के एक नए साल की बिस्मिल्लाह होती है। तो प्लीज़ इस बिस्मिल्लाह के लिए मुझे आप लोगों की दुआओं की शदीद ज़रूरत है। उम्र नहीं पूछेंगे आप मुझसे, लेकिन आप मेरे लिए दुआ ज़रूर करेंगे। ये आपका मुझसे रेजोल्यूशन भी है, वादा भी है, और एक ही हमारा आपस में जुड़े हुए इसी दुआ के रिश्ते से जो है कि मैं हर हफ्ते आपसे मुलाकात के लिए आ ही जाती हूँ। ये सब आपकी दुआओं का नतीजा होता है। दूसरा, अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ ये जो रेड घंटी का बटन है इसको दबा दीजिए, ताकि आप मुझे चले बर्थडे पे, ये आपका बर्थडे प्रेजेंट है मेरे लिए कि आप अपने से भी खुद भी अगर नहीं सब्सक्राइब किया, इस रेड घंटी के बटन को दबा दीजिए। अपने प्यारों से भी कहिए कि वो भी मेरे साथ मदद करें। और जो है मेरी यहाँ पे एक तरह से मेरी सपोर्ट है कि मेरा मोराल भी हाई होगा कि मेरे सुनने वाले ज़्यादा हैं और मुझे और डेडिकेशन के साथ चलना है, तो ये मेरा मोराल भी हाई होगा। तो ये आप ज़रूर जो है इसको रेड घंटी वाले बटन को दबा दीजिएगा। दूसरा, आप लोगों को पता है कि हम हर बारी आप लोगों को बताते हैं, ज़रूरी इन्फॉर्मेशन तो मेरी आती रहती है आप लोगों के पास, लेकिन ये भी मैं आप लोगों से कहती हूँ कि अगर आप लोग अपनी इंडिविजुअल रीडिंग कराना चाहते हैं, ज़ाती रीडिंग, जो कि ये तो जनरलाइज हॉरोस्कोप होता है ना, सितारों के हालात हैं ये 12 सितारों के, और अगर ये आपकी मदद कर देते हैं तो भी मैं आपकी दुआओं की हकदार हूँ। और ये जो है जब आप पर्सनल रीडिंग कराना चाहें तो ये नंबर जो है 0302 444 777 1, इसका एक डिजिट भी दाएं से बाएं मत कीजिएगा। अगर आप इस नंबर के थ्रू बुक हो गए हैं, देर या सवेर आपकी बारी डेफिनेटली आ जाएगी, क्योंकि फ़ोन क्लाइंट्स अक्सर मेरे पे कोई पैनिक आ जाए तो मुझे बेचारों को उस वक्त कैंसिल करना पड़ता है। लेकिन आप महफूज हाथों में, आपकी इंफॉर्मेशन भी, आपको यहाँ से मुकम्मल इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, विजिटिंग अपॉइंटमेंट की भी और टेलीफोनिक सेशन की भी जो है। तो ये तो एक तरीका है मुझसे मिलने का। दूसरा, मैंने आपको हमेशा बताया है कि 4 बहुत महदूद से अलूम हैं जो अल्लाह ताला ने दिए। एस्ट्रोलॉजी, ऑथेंटिसिटी इसके अंदर है। तो बेसिक मेरी एक्सपर्टीज़ भी एस्ट्रोलॉजी है, यानी सितारा शनासी। न्यूमरोलॉजी, इल्मुल-अदाद, पामिस्ट्री, हाथों का इल्म, और आखिर में कार्ड्स। कार्ड्स एक ईरानी इल्म है, ये आप मिलने पे एक्सपीरियंस करते हैं इस चीज़ को। टेरो कार्ड्स ये बिल्कुल भी नहीं है। एक तो ये हो गया, ताकि आपको पता होना चाहिए हर इल्म की दलील मेरे पास मौजूद है। अगर मेरे पास दलील मौजूद है, जो पेश गोइयाँ मैं दे रही हूँ, जो मैं आपसे आपके जायचे पे बात कर रही हूँ, तो समझिए मैं इल्म की बात करने वाला बंदा हूँ। मेरे पास कोई गैब का इल्म मौजूद नहीं है। इसीलिए मैं इसे अंदाज़ों का इल्म कहती हूँ, इम्कानात का इल्म कहती हूँ। देर सवेर हो सकती है, बारिश कभी बाद में भी होती है महकमा मौसमियात के मुताबिक। तो मेरे अकॉर्डिंगली ये इल्म सिर्फ एक रोड मैप है, जिस तरह गूगल आपकी रहनुमाई करती है। गूगल ये तो बता दे कि रेड पट्टी है, चौक है, गूगल ये नहीं बता सकती वो क्यों चौक है, वहाँ पे कोई धरना दिया हुआ है या कोई एक्सीडेंट है, ये गूगल भी नहीं बता सकती इतनी तरक्की के बावजूद। तो मेरा इल्म कैसे ये सारा गाइड कर सकता है? मेरी एक्सपर्टीज इतनी सी कि मैं सिर्फ टाइम फ्रेम बताती हूँ। तो डेट्स आप नोट कर लीजिए। 4 अगस्त से शुरू होगा हॉरोस्कोप, 13 अगस्त पे हम इसे एंड करेंगे। और इंशाल्लाह जिस हस्बे वादा और हस्बे रिवायत में पूरी डिटेल के साथ आप लोगों को आपकी इन्फॉर्मेशन दूंगी। यही हमारा आपके साथ रेजोल्यूशन है, वादा है, और आपने अपना वादा निभाना है। इस हफ्ते 9 अगस्त है, भले विश ना कीजिए, ना हैप्पी बर्थडे लिखिए, लेकिन दिल में दुआ ज़रूर दे दीजिएगा सुन के कि सामिया खान का नया साल आसानियों वाला हो, अल्लाह पाक मुश्किलात ना दिखाएं,
लेकिन बस मांग ही सकते हैं उसकी ज़ात से। वो जहाँ डालता है तो वो रास्ते भी निकालता है। मैंने तो उनके मोजज़े देखे हैं, मैंने तो अपने साथ भी उनके मोजज़े देखे हैं। तो अपना बहुत ख़्याल रखें, लेकिन अब चलते हैं बग़ैर ताख़ीर के हम 12 सितारों की तरफ। क्या कहते हैं हमारे इस हफ़्ते के सितारे? अपना बहुत ख़्याल रखें। 12 जब तक मुकम्मल ना हो जाए, आपने मेरा साथ नहीं छोड़ना। जुड़े रहिए प्लीज़। यही जो है आपका ताउन मेरा मोराल हाई रखता है। टिल दी 12वें सितारे तक जो है कि मोराल रहता है बात करने के लिए। तो प्लीज़ अपना सुन के आपने भागना नहीं है। अब हम चलते हैं 12 सितारों से मिलते हैं। स्टे विद अस, थैंक यू। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में ज़ोन बी को खुश आमदीद। ज़ोन बी का पहला सितारा लियो, यानी कि बुर्ज असद के जो लोग हैं और जिनके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम उर्दू में मीम से, इंग्लिश में एम से अगर आपका नाम शुरू होता हो, तो आप भी इस सितारे से अपनी रहनुमाई ले सकते हैं। इस हफ्ते 9 अगस्त आने वाली है और आपकी दुआओं की सामिया को बहुत ज़रूरत है। दुआ के बगैर अपना तो गुजारा नहीं है। विश लिखे ना लिखें, करें ना करें, दुआ ज़रूर दीजिएगा कि क्योंकि मेरा ये बिलीव है कि बर्थडे से आपका नया दिन शुरू होता है, नया साल ज़िंदगी का। अल्लाह इस साल ही रहम कर दे, रहम ही मांग सकते हैं जी। तो अब बारी आई सितारा लियो और तारीखें नोट कर लीजिए। 4 अगस्त से हम कहानी को शुरू करेंगे और 13 अगस्त पे हम इसे एंड करेंगे। सबसे पहली अच्छी खबर है कि हमारे लियोज़ भी जो हैं वो सेफ़ ज़ोन में हैं, यानी सेफ़ हैं रब के हुक्म से। और जो है 4 अगस्त से लेके जैसे यहाँ पे स्टार्ट भी अच्छा होता है, थोड़ा सा आप कॉन्फिडेंट हमें नज़र आते हैं। रिलेशनशिप एरिया में सितारे की पोजीशन ठीक है, चाहे सोशल रिलेशंस हैं, चाहे आपके जो है वो कहते हैं ना कारोबारी रिलेशंस हैं, या आपके जो भी एरियाज़ हैं, बिज़नेस रिलेशंस हैं, सितारे की जो पोजीशन है वो आपकी लियोज़ फेवर में स्टार्ट लेती है। 6-7 अगस्त में भी 6, 7 और 8 अगस्त में भी सितारे की पोजीशन आपको बहुत अच्छे से सपोर्ट कर रही है। माली मामलात में सितारा आपको सपोर्ट कर सकता है। थोड़ा इखराजात की रेशो तो ज़रूर रह सकती है, लेकिन ये ज़रूर है कि आपने भुगत भी ली होगी। और जो है ये 6 अगस्त के बाद से थोड़ा आपका कंट्रोल मज़बूत हो जाएगा। लेकिन इस वक्त जो मेरा ख़्याल है, अगर मेरे लियोज़ ख़र्चा कर भी रहे होंगे तो ज़रा कंस्ट्रक्टिव ख़र्चे आपके ज़्यादा होंगे। तो वो जो है थोड़ा सा जो ख़र्चे की जो पोजीशन है वो भी यहाँ पे आपके लिए ज़रा हमें ज़्यादा लग रही है। 9 और 10 अगस्त में जो है सितारा बिल्कुल ठीक है। अगर कहीं ट्रैवल करना है, सदका दीजिए, बिस्मिल्लाह कीजिए, इंशाल्लाह सफ़र वसीला ज़फ़र रहेगा। 11, 12 और 13 अगस्त में वैसे तो फैमिली के साथ अपना टाइम स्पेंड करें, बहन भाई हों, पेरेंट्स हों, आपका घर है, लेकिन हस्बे तौफीक कोई थोड़ी सी चीज़ सदका कर दीजिएगा, ताकि रिलेशन को कोई भी चीज़ जो है, चाहे वो थोड़ी सी क्यों ना हो, नागवारी या किसी ऐसी चीज़ से आपको ना गुज़रना पड़े। तो यूँ अगर मैं कलेक्टिवली पढ़ूँ तो शुक्र है आप सेफ़ हैं। इसके बाद हम आते हैं फाइनेंशियल एरिया में लियोज़ आपने बहुत मोहतात चलना है। ये तो आपको हर हफ्ते वार्निंग मिल रही थी, क्योंकि वेनस भी फॉल चल रही है, सेटर्न की रेट्रोगेशन स्टार्ट हो चुकी हुई है, नेपच्यून इज़ देयर। माली तौर पे कोई मेरे लियोज़ को बेवकूफ़ ना बनाए, कोई ट्रैप ना लगाए, या अखराजात पे आपको ज़रा थोड़ा मॉनिटर करना पड़ेगा। अपने जो अखराजात हैं उसको आपको ज़रा मॉनिटर कीजिए, ताकि किसी किस्म का भी जो है माली तनाव मेरे लिए उसको तंग ना करे। तो यहाँ पे खाने माल में और कोई बड़ी चीज़ ख़रीदते या बेचते वक्त आपने जल्दबाज़ी नहीं दिखानी है। आपने सेफ़ प्ले करना है, जल्दबाज़ी का कोई मुज़ाहरा नहीं करना, क्योंकि वहाँ पे भी जो सितारे की जो पोजीशन हमें कहती है कि ज़रा आपको कंट्रोल ही चलना है।
उसके बाद हम आगे चलते हैं। जो सितारे की जो पोजीशन है, यहाँ पे एक माशाल्लाह आपकी कुछ स्ट्रॉन्ग डिज़ायर्स पूरी करने की तरफ सितारा स्पीड अप हो सकता है लियोज़। बच्चों से रिलेटेड मामलात में आप सुरखुरू अल्लाह के फ़ज़ल से हो सकते हैं। दोस्तियों में अल्लाह पाक आपको जो है नवाज सकते हैं। कोई सबसे मुझे अच्छा लग रहा है कि कोई स्ट्रॉन्ग डिज़ायर भी आपकी पूरी हो सकती है। अच्छे दोस्त ज़िंदगी में एंटर हो सकते हैं, नए दोस्त बन सकते हैं। तो जो है यहाँ पे सितारे की जो पोजीशन है वो ख़ासी आपके लिए स्ट्रॉन्ग है। तो एक तरह से ये मैं कह सकती हूँ कि अल्लाह करे लियोज़ कि ये वाला साल जो आपका स्टार्ट हो रहा है उसमें आपके लिए अल्लाह पाक बहुत आसानियाँ करें। माली मुआमलात में आपने मोहतात रहना है। और जो आखिरी मेरी वार्निंग है, जो हमारे लियोज़ स्टूडेंट्स हैं, प्लीज़ अगर आपके पास टाइम क्योंकि ऑप्शन नहीं होती है, बहुत मेहनत करनी है आपने। लीगल मामलात में अल्लाह ताला आपको ना डालें, उसमें भी आपने अपने लिए जो है पेशबंदी करके चलना है कि अल्लाह आपको लीगल मैटर्स के अंदर भी ना डालें। दूसरी जो आपने अपनी एहतियात करनी है, रिश्तेदारियाँ, ख़ानदानी रिश्तेदारियाँ, बहन भाई, इनमें भी आपने मोहतात रहना है। अगर आप नहीं चाहते कि रिश्तेदारियों में बिगाड़ पैदा हो, तो फिर आपने क्या करना है कि रिश्तों को ज़रा समझ के चलना है और उनको ज़रा आपने बहुत ही वाइज़ली प्ले करना है ताकि रिश्तों में कोई तनाव या दबाव आपको किसी भी परेशानी में ना डाले। लीगल मैटर से अवॉइड करना है। और कोई भी वीज़ा पेपर्स अगर हैं, कोई इम्पॉर्टेंट वीज़ा अप्लाई करना है, कोई इमिग्रेशन अप्लाई करना है, तो बहुत अच्छा कंसल्टेंट हायर करना है, वरना सब्र कीजिए। अभी थोड़ा ही सब्र रह गया अब आप लोगों का। और अगर कहीं बैरून मुल्क या अंदरून मुल्क हिजरत का सपना है, उसमें भी थोड़ा टाइम जो है वो अभी आपके लिए ज़रा इम्तिहान वाला है। अगर तो अल्लाह ने करवा दी इस वक्त में, तो आपको फिर ज़रा मुशक्क़त करनी है वहाँ सर्वाइवल के लिए। और अगर नहीं होती तो उसमें आपने परेशान नहीं होना। अल्लाह ताला की हिकमत है कि अगर इस वक्त में कोई हिजरत की पेशबंदी नहीं होती, जो है कि आप इंटरनेशनल माइग्रेट करें या नेशनल लेवल पे, कोई डोमेस्टिक लेवल पे करें, यानी एक शहर से दूसरे शहर जाएं। और जो है अगर नहीं अल्लाह की मदद मिल रही है तो समझे आसमान पे जो है सितारे का मूड अभी आपको फेवर नहीं कर रहा है। ये हो गया जी लियोज़ के सितारे। अगला आ गया वर्गो यानी कि बुर्ज सुंबला, जिनके जो है जैसे नाम जो है, पहले मैं आ जाऊँ, अगर आपके पास अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है वर्गोज़, और आपका नाम उर्दू में पे से, इंग्लिश में पी, पाकिस्तान वाला पी से शुरू होता है, आप बिल्कुल इस सितारे से रहनुमाई ले सकते हैं। वर्गोज़ डेट्स नोट कर लीजिए, 4 अगस्त से हम इसे शुरू करेंगे और 13 अगस्त पे मैं आज का हॉरोस्कोप क्लोज़ हम करूँगी मैं। तो सबसे पहले आते हैं 4th और 5th। वैसे तो सितारे बड़े पॉजिटिव हैं इस वक्त, मेरे वर्गोज़ ज़रा पॉजिटिव ब्रेन के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं। हालांकि एक सितारा उनका टेस्ट ले रहा है, लेकिन ये अल्लाह का शुक्र है कि ब्रेन पॉजिटिव बिहेव कर रहा है, वो पैनिक में नहीं है। चीज़ें जेन्युइनली अगर हर्डल्स आ रही हैं काम होने में, रिश्तों को चलाने में, चाहे आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी है, आपकी कारोबारी रिलेशनशिप्स हैं, आपके सोशल रिलेशंस हैं, अगर कहीं प्रॉब्लम आ रहा है तो उसको आपने बेयर करना है। क्योंकि दिमाग मेरे लियोज़ का जो है वो पॉजिटिवली, शुक्र है अल्लाह का, कि काम कर रहा है। रोशनी वर्गोज़ में नज़र आ रही है मुझे। और जो है यहाँ पे वैसे तो माशाल्लाह सितारा सेल्फ़ कॉन्फिडेंस भी दे रहा है, लेकिन क्योंकि थोड़ा सा अगस्त के महीने में ना सितारों ने 6 अगस्त से ये कहानी शुरू होनी है वर्गोज़, इसकी मैं एक अलग से वीडियो आप लोगों को डालूँगी। और इसने कभी दाएं जाना है, कभी बाएं जाना है, क्योंकि मैंने आप लोगों से एक बात कही हुई है, मुझे मत ब्लेम किया करें या मुझे जो है मनहूस न मत समझिएगा, क्योंकि मेरा काम है सिर्फ उनकी तशरीह करना, ठीक है। और मैं ख़ुद आप सबसे ज़्यादा मेरी पिटाई होती है, और लेकिन क्योंकि मेरा काम है आपको समझाना, तो अल्लाह ताला उसमें आपकी मदद फरमाए। फिर 9th और 10th, क्योंकि जो है इस वक्त फाइनेंशियली भी ये है कि अगर पैसा आएगा तो वो रुक नहीं रहा होगा, ठीक है ना। तो वो थोड़ा सा कोशिश करें कि अपना एक बैकलॉग रखें
تاکہ جو ہے پیسہ رکنے کا نام لے، یا تھوڑا کسی طرح اپنے نفس کا جہاد کر کے پیسے کو سیو کرنے کی بھی کوشش کریں، تاکہ اس میں آپ کے لیے کوئی مسائل نہ آئیں۔ تو پیسے کی سیو کرنے میں بھی آپ کو جو ہے وہ تھوڑا جہاد کرنا پڑے گا۔ ریلیشن شپ ایریا میں جو ہے بہت دماغ سے ورگوز رشتوں کو چلانا ہے، بزنس ریلیشنز، سوشل ریلیشنز، اس کے علاوہ جو ہے ازدواجی زندگی، وہ آپ کے پاس مارجن نہیں ہے، آپ نے بہت محتاط چلانا ہے، کیونکہ یہاں پہ اس وقت میں ہم آپ کو جذباتی نہیں ہونا، کوئی اگر غلط فہمیاں زیادہ لمبی بحثوں میں نہ جائیے، رشتے اگر آپ کو لگے کہ تھوڑے ٹھنڈے بھی ہو رہے ہیں تو اس میں مارجن دیجئے، اور اگر کہیں کمیونیکیشن آپ کو لگ رہا ہے کہ خراب ہو رہی ہے تو کوشش کریں کم بات کریں، ضرورت کی بات کریں۔ یہ آپ کا ٹیسٹ اس وقت چل سکتا ہے ریلیشن شپ ایریا میں۔ اور فائنینشیل ہاؤس کے اندر بچانے کے لیے آپ کو نفس کا جہاد کرنا پڑے گا۔ ان کے لیے خوشخبری ہے جو ہمارے ورگوز ذاتی کاروبار کے اندر ہیں، ان کے لیے خوشخبری ہے کہ اس وقت معاملات اب سپیڈ اپ ہونا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ 20 آف جو ہے جولائی کے بعد سے ستارے نے آپ کے معاملات کو سپیڈ اپ کرنا شروع کر دیا تھا۔ اور جو ہے اگر وہ ورگوز جو فیم کے خواہش مند ہیں، چاہے پولیٹکس میں ہیں، میڈیا میں ہیں، یا ایکٹنگ کی فیلڈ میں ہیں، تو یہ وہ آپ کا ایک سال شروع ہو گیا ورگوز، کہ اس وقت اگر آپ نے کوئی دھماکہ کرنا ہے تو آپ نے بس ڈٹ کے اپنا کام کرنا ہے۔ اللہ پاک آپ سے خود بخود اس طرح کے کام لیے جا سکتے ہیں کہ جہاں پہ آپ کے لیے شہرت کے دروازے اللہ کی ذات کھول سکتی ہے۔ تو اللہ یہاں پہ آپ کے لیے بہت آسانیاں کرے۔ مینٹلی شکر ہے میرے ورگوز پازیٹیو ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ جو باقی جنگ لڑنا ہے وہ آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا۔ جی، اور اب باری ہے لبرا یعنی کہ برج میزان والوں کی، جن کے پاس اپنی ڈیٹ آف برتھ نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام آر سے یا ٹی سے شروع ہوتا ہے تو بالکل یہ ستارہ آپ کی مدد کرے گا، اس میں آپ نے بالکل پریشان نہیں ہونا۔ دوسری بات جو مجھے لبرا آپ کو بتانی ہے کہ ڈیٹس نوٹ کر لیجئے، 4 اگست سے ہم شروع کریں گے، 13 اگست پہ ہم اسے اینڈ کریں گے۔ تو دیکھیں گے کہ ہمیں کیا کہتے ہیں اس ہفتے کے جو ستارے ہیں۔ لیوز 4th 5th 6th 7th 8th، ویسے تو ستارے کی پوزیشن جو ہے نا وہ بمپی ہے، کبھی اپ کبھی ڈاؤن، موڈ سوئنگز، کبھی کسی کے اوپر ناگواری یہ ٹائم لا سکتا ہے، لیکن کیونکہ ستارے پازیٹیو ہیں تو مجھے امید ہے کہ آپ بہت آسانی سے اس ٹائم سے کوپ اپ کر لو گے، کیونکہ ستارے پازیٹیو ہیں۔ دوستی والے ہاؤس میں ستارے پازیٹیو ہیں، کوئی آپ کی ڈیزائر اس وقت میں اللہ پوری کرا سکتا ہے، کوئی کام رکا ہوا آپ کا سر انجام ہو سکتا ہے۔ 23 جولائی کے بعد سے ستارے نے یہاں آپ کو فیور دینی شروع کر چکا ہوا ہے آلریڈی، میں تو بعد میں بتا رہی ہوں، آلریڈی یہ کام ہو رہا ہے۔ دوسرا جو ہے دماغ میں ستارے تھوڑا سا کیوس، موڈ سوئنگز لبرا پیدا کر سکتے ہیں اس وقت۔ موڈ سوئنگز، دل چاہے گا تھوڑا آئسولیٹڈ رہنے کو، دل چاہے گا مزہ محسوس نہیں ہوگا زندگی میں، ایسی چیزیں تھوڑی سی آپ کو ڈسٹرب اس وقت میں ضرور کر سکتی ہیں، تو ان سے آپ نے ذرا ڈیل کرنا ہے، کیونکہ یہ اس وقت میرا یہاں پہ زور نہیں چلے گا۔ مینٹلی تھوڑی سی آپ نے خود اپنی ایفرٹ کرنی ہے لبرا، تاکہ اس ٹائم سے ہم کوپ اپ کر سکیں۔ 9th 10th کا دن شکر ہے آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، حالانکہ وارننگ یہاں پہ بھی چل رہی ہے۔ وارننگ کہاں چل رہی ہے؟ ازدواجی زندگی میں، سوشل ریلیشن شپ کو ہینڈل کرنے میں، اور لبرا جو ہے آپ کی جو ہے ازدواجی زندگی، یعنی آپ کی جو اسپاؤس کے ساتھ ریلیشن شپ ہے۔ تو لیکن 9th کا دن بھی ٹھیک ہے، 10th کا دن بھی ٹھیک ہے، تو ان 2 دنوں میں تو ہمیں کوئی پرابلم نہیں نظر آ رہا۔ 9th کے دن میں آپ اپنا موقف رکھ سکتے ہیں اپنے بزنس پارٹنر کے ساتھ، اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ، تاکہ اس کو تسلیم کیا جائے، سمجھا جائے۔ اور 9th کو میرا برتھ ڈے بھی ہے، تو اپنی دعا ضرور دے دینی ہے، کیونکہ یہاں سے میری زندگی کا ایک نیا سال کا ٹائم شروع ہونے جا رہا ہے۔
11th 12th اور 13th یہ دن شکر ہے ٹھیک ہے ویسے آپ کے پاس، لیکن پھر بھی آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اوور سپینڈنگ سے بچنا ہے، اور اگر کوئی بڑا خرچہ کرنا ہے تو ان 3 تاریخوں کو گزار کے کرنا ہے، اور اگر ناگزیر ہے کرنا تو پھر تھوڑے بہت پیسے صدقہ دے کے بسم اللہ کر دیجیے گا، تاکہ اس میں اللہ پاک کی برکت بھی آپ کے ساتھ شامل ہو جائے۔ یہ تو تھا لبرا ڈیٹس کی جو پوزیشن ہے۔ دوسرا، اپنی ہیلتھ کو آپ فار گرانٹیڈ بالکل لبرا نہیں لے سکتے ہو، بہت احتیاط کرنی ہے۔ وہ لبرا جو ملازمت میں ہیں ان کو بہت احتیاط کرنی ہے، کوئی ایسی لاپرواہی نہ ہو کہ آپ کی اکاؤنٹیبلٹی پروسیس شروع ہو جائے، تو یہ آپ نے بہت زیادہ احتیاط کرنی ہے اپنے ہیلتھ ایریا میں اور اپنے جو ہے جاب ایریا میں۔ کولیگز کے ساتھ تعلقات سمجھ کے چلیے، ماتحت ملازمین، حتیٰ کہ ہاؤس ہیلپ بھی جو ہے اس وقت تنگ نہ کرے، اس کو بھی آپ نے ذرا احتیاط سے ڈیل کرنا ہے۔ اور جو ہے خوش بختی کہاں پہ ساتھ دے سکتی ہے اور کن کو دے سکتی ہے؟ لبرا سٹوڈنٹس کے لیے فیور کر سکتی ہے، وہ لبرا جو بیرون ملک سیٹل ہونا چاہتے ہیں ان کو مدد کر سکتی ہے، وہ لبرا جو کوئی لیگل میٹرز میں کوئی سکسیس چاہتے ہیں، جان چھڑانا چاہتے ہیں، ان کو باعزت کلین چٹ مل سکتی ہے۔ کوئی مشکل ویزا اپلائی کرنا ہے اس وقت میں کیجئے، اللہ پاک اس میں آپ کے لیے رستے آسان کر سکتے ہیں۔ تو یہ پیپر ورک سے ریلیٹڈ اگر کوئی بھی کام ہے تو اس عرصے میں آپ کر سکتے ہیں لبرا۔ کہیں انٹرنیشنل ٹریولنگ کرنی ہے، یہ ٹائم آپ کے لیے موافق چل رہا ہے اللہ کے فضل سے۔ بہت لبرا سٹوڈنٹس جو کہیں باہر جا کے پڑھنا چاہتے ہیں ان کے لیے راستے آسان ہو سکتے ہیں، ان کے لیے راستے بن سکتے ہیں۔ یہاں پہ جو ستارے کی جو پوزیشن ہے ان کو فیور دیتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ دوستیوں میں ماشاءاللہ ستارہ فیور کر رہا ہے، بچوں کے معاملات میں، رومانس ایریا میں۔ ہاں، برین ایریا کو بہت سنبھالنا ہے، کہیں جذباتی ہو کے ریلیشن شپ میں بگاڑ پیدا نہیں کرنا، چاہے وہ جذباتی آپ کے ریلیشنز جو ہے ازدواجی زندگی کو کہیں روئن نہ کریں، آپ کے بزنس ریلیشن میں کوئی پرابلم نہ لے کے آئیں، تو یہاں پہ آپ نے اپنی احتیاط کرنی ہے۔ یہ تھا جی ہمارے لبرا کے اس ہفتے کے ستارے کے حالات۔ اب ہم چلتے ہیں، اگلا ستارہ آتا ہے اسکارپیو یعنی کہ برج عقرب۔ تو زون بی یہ جو ہے چوتھا ستارہ ہے آپ لوگوں کا، اور جن کے پاس اگر اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے لیکن اگر آپ کا نام اردو میں نون سے، انگلش میں این سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے تو آپ اس ستارے سے اپنے لیے مدد بالکل لے سکتے ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے کہ اس ہفتے کے ستارے ہمیں آپ کے لیے کیا میسج دے رہے ہیں۔ تو اسکارپینز سٹارٹ لیتے ہیں، ڈیٹس نوٹ کر لیجئے۔ 4 اگست سے ہم شروع کریں گے اور 13 اگست پہ ہم اسے اینڈ کریں گے۔ دیکھتے ہیں جی کیا کہتے ہیں اس ہفتے کے ستارے۔ 4 اور 5 جو اگر کوئی اچھی بزنس ڈیل آپ لوگوں کو کرنی ہے، کوئی آپ نے امپورٹنٹ بزنس ڈیل ڈن کرنی ہے، اس سے بہتر ٹائم آپ لوگوں کو نہیں مل سکتا۔ اور جو ہے ہو سکتا ہے کوئی مواقع، کوئی اپرچونٹیز خود چل کے آ جائیں آپ لوگوں کے پاس۔ دوستی والا ہاؤس بھی پروٹیکٹڈ چل رہا ہے، رومانس ایریا، بچوں والا ایریا، لیکن آپ نے جذباتیت سے کسی کو بھی ڈیل نہیں کرنا۔ اس وقت اپنی ہوپس کو ذرا لو رکھ کے چلنا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی توقعات پہ اگلے لوگ پورے نہ اتریں۔ آپ کے دوست ہو گئے، رومانس ایریا ہو گیا، بچوں سے ریلیٹڈ معاملات ہو گئے، یا اسکارپینز کسی خواہش، کوئی دنیاوی خواہش کے راستے میں اگر کہیں ہچز یا رکاوٹیں آ رہی ہیں تو بھی آپ کو ذرا پیشنس کے ساتھ چلنا ہے، کیونکہ یہ والا ٹائم تھوڑا ٹرکی سا چل رہا ہے۔ رکاوٹ ڈال بھی سکتا ہے اور ڈال نہیں بھی سکتا، لیکن اسپیشلی یہ ضرور کہوں گی کہ جذباتیت سے پرہیز کرنا ہے، اوور ایکسپیکٹیشن سے آپ نے پرہیز کرنا ہے ان ریلیشن شپس کو جو میں نے ابھی آپ کو گنوائے ہیں۔ اور وہی ایک ہماری جو وارننگ اسکارپینز کے لیے ہے، میں بار بار کہتی ہوں، برین ڈیوائس کو بچانا ہے، اپنی ہیلتھ پہ کام کرنا ہے، اپنی جاب ایریا میں کوئی رسک نہیں لینا، اپنے کو ورکرز کے ساتھ، باسز کے ساتھ، ماتحت ملازمین کے ساتھ، حتیٰ کہ ہاؤس ہیلپ کے ہاتھوں بھی آپ تکلیف نہ اٹھائیں۔ تو میں یہاں بھی آپ کو بچانا چاہتی ہوں کہ آپ نے بہت کیئرفلی ان چیزوں کو لے کے چلنا ہے۔
اسپیشلی جو سب سے زیادہ چیز ہے، جان ہے تو جہان ہے، چاہے وہ ذہنی صحت ہے یا جسمانی صحت ہے۔ تو میں آپ کو یاد ہے اسکارپینس، میں ہمیشہ کہتی ہوں، میں خود آج کل پڑھنا چاہتی ہوں، پڑھ نہیں پا رہی ہوں، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، جو ہے اول و آخر درود شریف، اس کو اگر آپ گن کے پڑھنا چاہتے ہیں تو 313 یعنی 313 باری پڑھیے۔ آپ اسے قسطوں میں بھی پڑھ سکتے ہیں، وضو کا ہونا بھی شرط نہیں ہے۔ جب آپ اس کو پڑھ لو پھر آپ نے کہنا ہے کہ اللہ پاک اس کلمے کے صدقے مجھے جسم کی صحت دے دو، مجھے دماغ کی صحت دے دو، مجھے اپنے دل کی طاقت دے دو، کیونکہ ایز ہمارے جو ہے پروفٹ پیس بی اپون ہم ہمیں کہہ کے گئے ہیں کہ جو ہے یہ وہ کلمہ ہے جو آسمان سے مجھے ملا ہے، اور اس میں 99 بیماریوں کی شفا موجود ہے۔ تو پلیز اس سے کام لیجئے، جب تک یہ ستارہ ہے، میں ہر ہفتے آپ کو وارننگ دے رہی ہوں۔ تو یہ تھا جی ہمارے اس ہفتے کے ستاروں کے حالات۔ صرف یہ ہے کہ میں آپ کو اسکارپینس یہاں پہ پھر 2 ڈیٹس ابھی رہ گئی تھی، شکر اللہ کا میں نے دیکھ لیا، 9 اور 10، اس میں تھوڑا ستارہ سلو ہو جائے گا اگست کی ان 2 تاریخوں میں، تو آپ نے اس کی پرواہ نہیں کرنی، صرف صدقہ دے دینا ہے۔ لیکن 9 کو میرا برتھ ڈے ہے تو مجھے دعا دینی نہیں بھولنی، اور اپنے لیے بھی دعا کرنی نہیں بھولنی۔ آپ کو یاد ہے نا، ہمارے پاس 2 علاج ہوتے ہیں، یا دعا یا دوا، صدقہ کی شکل میں جو ہے، یا دعا تقدیر کو بدلتی ہے یا صدقہ رد بلا کہا جاتا ہے۔ پھر 11th 12th 13th اگست یہ دن آپ کی اسکارپینس فیور میں ہے، یہاں پہ کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے۔ لیکن اس کو جاتے جاتے سم اپ پھر ایک باری کر دوں کہ دوستیاں، رومانس اور آپ کے بچگان یعنی اولادیں آپ کی، اور آپ کی دنیاوی ڈیزائرز، ان میں ذرا پیشنس چاہیے، رواداری چاہیے، آپ کو یہاں پہ اوور جذباتیت نہیں کرنی ہے تاکہ رشتوں میں خرابی نہ آئے۔ جو سب سے مزیدار ستارہ اسکارپینس کو بلیسنگز دے رہا ہے نا، وہ خانہ مال میں دے رہا ہے۔ تو اپنے پیسوں کو بڑھانے کے لیے ہر جائز اور حلال طریقے پہ آئیے۔ آپ کو انہیریٹڈ پراپرٹی بھی مل سکتی ہے، کہیں سے منوسلوہ کی طرح پیسے بھی آ سکتے ہیں، اپنے بھی پیسوں پہ اللہ کا کرم ہو سکتا ہے۔ تو اس وقت جب رب سے مانگنا ہے نا، تو رب کی شان کے حساب سے مانگنا ہے، بڑا مانگیے، تو جتنا بھی ملے گا اس پہ پھر شکر ضرور ادا کیجیے گا۔ اس وقت اگر آپ اپنی جو سب سے پیاری بلیسنگ ہے، اگر میرے اسکارپینز اپنے فائنینسز کو ملٹی پلائی یا جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں، تو اس وقت ستارے کی ساری بلیسنگز آپ کو یہاں پہ جو ہے وہ فیور دے رہی ہیں۔ تو یہ تھا جی اس ہفتے کے ستاروں کے حالات۔ اور اگر آپ نے اب تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، یہ ریڈ گھنٹی کا بٹن کہیں میرے دائیں بائیں ادھر ہوگا، اس کو دبا دیجئے گا پلیز، تاکہ جو ہے یہی وہ مدد ہے جو آپ میری کر سکتے ہو، یہی وہ ہیلپ ہے جو آپ ہماری کر سکتے ہیں۔ اور یہ ایک سیلف لیس سا رشتہ آپ لوگوں کا چلا ہوا ہے ایک دوسرے کے ساتھ، جو ہے میں بھی ایمانداری کے ساتھ انفارمیشنز لے کے آتی ہوں، آپ نے صرف اتنا سا کام کرنا ہے کہ وہاں پہ آپ نے ریڈ گھنٹی کے بٹن کو دبا دینا ہے۔ تو یہ تھا جی اس ہفتے کے ستاروں کے حالات، اور چھوٹی سی پانی کی بریک کے بعد ہم چلتے ہیں زون سی کی طرف۔ آپ نے ابھی کہیں نہیں جانا، آپ کے پیاروں کے ستارے زون سی میں ہو سکتے ہیں، تو بھی آپ نے ہمارا ساتھ دینا ہے، ساتھ جڑے رہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں فرمائے، آپ کے لیے بہت آسانیاں کریں، اللہ آپ کی مدد فرمائے۔ ملتے ہیں زون سی میں، چھوٹی سی پانی کی بریک، آتی ہوں، تھینک یو۔